हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंद का शुक्र हो इस वक्त के लिए, इस लम्हा के लिए, इस घड़ी के लिए। आज का हमारा जो उन्वान है अल्फाज की जंग जीतना, ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही उम्दा टॉपिक है। और इससे पहले कि हम खुदा की बरक़ात को हासिल करें और सब कुछ वैसे करें जैसा खुदा चाहता है, तो हम सबको अपनी ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, जिन पर गालिब आना ज़रूरी है। आप जानते हैं कि चंद एक मुश्किलात का हमें मुसलसल सामना है। हर जंग को जीतने के लिए खुदा का कलाम बोलना लाजिम है ताकि खुदा की कुदरत जारी हो सके। ईमान की जंग जीतने के लिए लफ्ज़ों की जंग को जीतना बहुत ज़रूरी है। पहला शमूएल 17 बाब ईमान से बोले गए अल्फाज की तस्वीर पेश करता है जिनसे जंग के नताइज बरामद हुए। आप इस हवाला में देख सकते हैं कि दाऊद के अल्फाज की जंग जाति जूलियत से शुरू नहीं हुई, यह दर हकीकत साउल के साथ शुरू हुई। आप इसको जंग की तैयारी का नाम दे सकते हैं। कुछ लोग हकीकी जंग में पहुंचने से पहले ही जंग हार जाते हैं। आए देखें दाऊद ये जंग कैसे जीता। और दाऊद ने साउल से कहा कि इस शख्स के स्वभाव से किसी का दिल ना घबराए, तेरा खादिम जाकर इस फलिस्ती से लड़ेगा। साउल ने दाऊद से कहा कि तू इस काबिल नहीं कि इस फलिस्ती से लड़ने को उसके सामने जाए, क्योंकि तू महज लड़का है और वो अपने बचपन से जंगी मर्द है। तब दाऊद ने साउल को जवाब दिया कि तेरा खादिम अपने बाप की भेड़ बकरियां चुराता था, और जब कभी कोई शेर या रींछ आकर झुंड में से कोई बर्रा उठा ले जाता तो मैं उसके पीछे पीछे जाकर उसे मारता और उसे उसके मुंह से छुड़ा लाता था, और जब वो मुझ पर झपटता तो मैं उसकी दाढ़ी को पकड़कर उसे मारता और हलाक कर देता था। तेरे खादिम ने शेर और रींछ दोनों को जान से मारा है, सो ये ना मख्तून फरिश्ती उनमें से एक की मानिद होगा, इसलिए कि उसने ज़िंदा खुदा की फ़ौजों की फसीहत की है। फिर दाऊद ने कहा कि खुदावंद ने मुझे शेर और रींछ के पंजा से बचाया है, वही मुझको इस फरिश्ती के हाथ से बचाएगा। साउल ने दाऊद से कहा, जा खुदावंद तेरे साथ रहे। और जब उस फलिस्ती ने इधर उधर निगाह की और दाऊद को देखा तो उसे नाचीज़ जाना, क्योंकि वह महज लड़का था और सुर्ख रो और नाजुक चेहरे का था। सो फलिस्ती ने दाऊद से कहा, क्या मैं कुत्ता हूँ जो तू लाठी लेकर मेरे पास आता है। और उस फलिस्ती ने अपने देवताओं का नाम लेकर दाऊद पर लानत की। और उस फलिस्ती ने दाऊद से कहा, तू मेरे पास आ और मैं तेरा गोश्त हवाई परिंदों और जंगली दरिंदों को दूंगा। और दाऊद ने उस फलिस्ती से कहा कि तू तलवार और भाला और बर्छी लिए हुए मेरे पास आता है, पर मैं रब्बुल फ़ाज के नाम से, जो इसराइल के लश्करों का खुदा है, जिसकी तूने फसीहत की है, तेरे पास आता हूँ। और आज ही के दिन खुदावंद तुझको मेरे हाथ में कर देगा, और मैं तुझको मार कर तेरा सर तुझसे उतार लूँगा। और मैं आज के दिन फ़लिस्तियों के लश्कर की लाशें हवाई परिंदों और ज़मीन के जंगली जानवरों को दूंगा, ताकि दुनिया जान ले कि इसराइल में एक ही खुदा है। हालेलुया। और ये सारी जमायत जान ले कि खुदावंद तलवार और भाले के ज़रिए से नहीं बचाता, इसलिए कि जंग तो खुदावंद की है और वही तुमको मेरे हाथ में कर देगा। और ऐसा हुआ कि जब वो फलिस्ती उठा और बढ़कर दाऊद के मुकाबला के लिए नज़दीक आया, तो दाऊद ने जल्दी की और लश्कर की तरफ उस फलिस्ती से मुकाबला करने को दौड़ा। और दाऊद ने अपने थैले में अपना हाथ डाला और उसमें एक पत्थर लिया और फलाखन में रखकर उस फलिस्ती के माथे पर मारा, और वो पत्थर उसके माथे के अंदर घुस गया और वो ज़मीन पर मुंह के बल गिर पड़ा। सो दाऊद फलाखन और एक पत्थर से उस फलिस्ती पर गालिब आया और उस फलिस्ती को मारा और कत्ल किया। और दाऊद के हाथ में तलवार ना थी, और दाऊद दौड़कर उस फलिस्ती के ऊपर खड़ा हो गया और उसी से उसका सर काट डाला। और फलिस्तियों ने जो देखा कि उनका पहलवान मारा गया तो वो भागे। पहला शमूएल 17 बाब उसकी 32 से 37 आयत और 42 से 51 आयत।
یہ داؤد اور جاتی جولیت کی مثالی کہانی ہے۔ اس سے پہلے کہ داؤد جاتی جولیت کو ہلاک کرتا، وہ جنگ پہلے ہی جیت چکا تھا۔ فتح کے آغاز سے پہلے لفظوں کی جنگ جیتنا ضروری ہے۔ ہالےلویا۔ کبھی بھی اپنے دشمن پر خاموشی سے حملہ آور مت ہوں۔ اس سے پہلے کہ داؤد جاتی جولیت کو مارنے کے لیے آگے بڑھتا، لفظوں کی جنگ ہوئی۔ جاتی جولیت نے کہا، پھر داؤد نے کہا، پھر جاتی جولیت نے کہا، پھر داؤد نے کہا، اور پھر داؤد فلسطینیوں کی طرف دوڑا۔ داؤد اس فلسطی پر غالب آیا۔ آپ اس کہانی سے اچھی طرح واقف ہیں۔ اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ داؤد جنگ جیتتا، اس نے لفظوں کی جنگ جیتی۔ کبھی بھی ابلیس کو آخری الفاظ نہ کہنے دیں۔ الفاظ کی جنگ جیتنے کے متعلق ایک حوالہ متی 4 باب میں ہے۔ یسوع نے شیطان کے خلاف لفظوں کی جنگ جیتی اور آزمائش سے ہار ماننے سے انکار کر دیا، اور آزمانے والے نے پاس آ کر اس سے کہا، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما کہ یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ اس نے جواب میں لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ تب ابلیس اسے مقدس شہر میں لے گیا اور ہیکل کے کنگرے پر کھڑا کر کے اس سے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تائیں نیچے گرا دے، کیونکہ لکھا ہے کہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ تجھے ہاتھوں پر اٹھا لیں، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ یسوع نے اس سے کہا، یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ پھر ابلیس اسے ایک بہت اونچے پہاڑ پر لے گیا اور دنیا کی سب سلطنتیں اور ان کی شان و شوکت اسے دکھائی، اور اس سے کہا کہ اگر تو جھک کر مجھے سجدہ کرے تو یہ سب کچھ تجھے دے دوں گا۔ یسوع نے اس سے کہا، اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر۔ تب ابلیس اس کے پاس سے چلا گیا، اور دیکھو فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے۔ متی 4 باب اس کی 3 سے 11 آیت میں۔ اسی طرح ہم یسوع کو متی 4 باب میں ابلیس کا مقابلہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ یسوع نے ابلیس کا کلام بول کر شکست دی۔ ابلیس نے کہا، یسوع نے کہا، ابلیس نے کہا، یسوع نے کہا، ابلیس نے کہا، اور آخر میں بھی یسوع نے خدا کا کلام بولا۔ غور کریں کہ یسوع نے لفظوں کی جنگ جیت کر ابلیس کو بھگا دیا۔ پیشتر اس سے کہ ابلیس بھاگتا، یسوع کو 3 مرتبہ الفاظ سے مقابلہ کرنا پڑا۔ ایمان کی جنگ جیتنے کے لیے خدا کے کلام کی قدرت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایمان کا روح یقین کرتا ہے اور پھر بولتا ہے۔ 2 کرنتھیوں 4 باب اس کی 13 آیت میں لکھا ہے، اور چونکہ ہم میں وہی ایمان کی روح ہے جس کی بابت لکھا ہے کہ میں ایمان لایا اور اسی لیے بولا، پس ہم بھی ایمان لائے اور اسی لیے بولتے ہیں۔ یسوع نے مرکز 11 باب اس کی 23 آیت میں کہا، جو کوئی بھی اس پہاڑ سے کہے بلکہ ایمان رکھے کہ جو اس نے کہا ہے وہ ہو جائے گا۔ اس آیت میں یسوع بہت واضح طور سے بیان کرتا ہے کہ ایمان کیسے کام کرتا ہے۔ اس نے یقین کرنے کا ذکر 1 مرتبہ کیا، لیکن بولنے اور کہنے کا ذکر 2 مرتبہ کیا۔ ہالےلویا۔ اس لیے ہمیں خدا کے کلام کو بولنا چاہیے۔ ہر لڑائی کو جیتنے کے لیے آپ کو الفاظ کی جنگ کو جیتنا ضروری ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت برکت ملی ہے۔ خداوند آپ سبوں کے ساتھ ہو۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے، اور اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سبوں کو بہت برکت دے۔ آپ کے خاندان پر خداوند کی برکت چاہتا ہوں۔ جتنے بھی لوگ اس میسج کو سن رہے ہیں، خداوند ان سبھی کی زندگی کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بدلے، اور آپ سب میں بولنے کی طاقت کو اور بڑھائے، تاکہ آپ خدا کے کلام کو بولیں، خدا کے کلام کو جانیں، خدا کے کلام کو سمجھیں، خدا کے کلام کو سیکھیں، اور خداوند کے کلام میں آگے بڑھتے رہیں۔ ہالےلویا۔ میرا ایمان ہے کہ خداوند آپ سبوں کے ساتھ ہے اور ہمیشہ آپ سے سبوں کے ساتھ رہے گا۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ سب کی سلامتی ہو۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔